बातें अभी ना हो नहीं सकता किसी सूरत तेरा बातें अभी ना हो नहीं सकता किसी सूरत तक जैसा हो नहीं सकता जमाने में कोई अब तक जैसा हो नहीं सकता जमाने में कोई अब तक जैसा हो नहीं सकता किसी सूरत मेरा बाप अतीरा हो नहीं सकता। रफीक साहब की बुला के हवाले से पेश करता हूँ, समाप्त कर रहे हैं। कोई भी ताजु शरिया का मुरीद वो चुप नहीं रह सकता है। मैं पेश करता हूँ, कहते सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। थोड़ा बुलंद आवाज से बोले सिर्फ इधर ही के लोग बोल रहे हैं, बाकी उधर वाले सब खामोश बैठे हैं ऐसा लग रहा है। ऐसा तो नहीं है, सब हुजूर ताजु शरिया गुलाम बैठे हैं ना, अपने हाथ उठा के सुभान अल्लाह माशाल्लाह। जमाने में कोई अख्तर के जैसा हो नहीं सकता, जमाना जानता है मानता है ऐ मेरे अख्तर। किसी का तेरे किसी का तेरे फतवे जैसा फतवा हो नहीं सकता, किसी का तेरे फतवे जैसा फतवा हो। मिलके कहते सुभान अल्लाह माशाल्लाह। ये वो शख्सियत है रफीक भाई की जो हुजूर ताजु शरिया को भी नाच सुनाया करते थे। अल्लाह ताला ने इनको ये इजाजत दिया है कि ये हुजूर ताजु शरिया को नाच सुनाते थे, और आज हम इनको भी सुन रहे हैं। अब ये मुझे अगर दाद दे रहे हैं तो जरूर मैंने हक बात कही होगी। कहते सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जमाना जानता है मानता है किसी का तेरे फतवे जैसा फतवा हो नहीं सकता, जमाने में कोई अख्तर के जैसा हो नहीं सकता, जमाने में कोई अख्तर के जैसा हो नहीं सकता। आप लोग बोले ना बोले, मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि ये दोनों हजार अगर बोल देंगे इलियास फैजी साहब, मैं पेश कर रहा हूँ समाप्त कर लें, बहुत अच्छी बात है। पेश करता हूँ, कहते सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अरे मिलकर बोलो, हजरत से मोहब्बत करते हो दोनों हाथ उठा के बोलो सुभान अल्लाह। हो नहीं सकता समझ लो इस हकीकत को, रजा के चाहने वालों समझ लो इस हकीकत को, रजा के चाहने वालों समझ लो इस हकीकत को, समझ लो इस हकीकत को, रजा के जो अख्तर का नहीं है वो नजाजा हो नहीं सकता, जो अख्तर का नहीं है वो नजाजा हो नहीं सकता, जो अख्तर का नहीं है
زمانے میں کوئی کہ جیسا ہو نہیں سکتا زمانے میں کوئی کہ جیسا ہو نہیں سکتا جو اختر کا نہیں ہے وہ رضا کا وہ نہیں سکتا وہ نہیں سکتا جو اختر کا نہیں ہے وہ رضا کا وہ نہیں سکتا رشتہ ہمارا ہے اسی بنیاد پر قائم ہر ایک رشتہ ہمارا ہے اسی بنیاد پر قائم ہر ایک رشتہ ہمارا ہے اسی بنیاد پر قائم ہر ایک رشتہ ہمارا ہے اسی بنیاد پر قائم جو اختر کا نہیں ہے وہ ہمارا ہو نہیں سکتا جو اختر کا نہیں ہے وہ ہمارا ہو نہیں سکتا زمانے میں کوئی اختر کے جیسا ہو نہیں سکتا زمانے میں کوئی اختر کے جیسا ہو نہیں سکتا اور آخری شعر پیش کرتا ہوں سماعت ہمارے مل کے کہتے سبحان اللہ تھوڑا بلند آواز سے بولے ہمارا ہو نہیں سکتا کہ ازل کے روز ہی میں بکے ازل کے روز ہی میں بکے چکے ہم دستے اختر پر ازل کے روز ہی ہم بک چکے دستے اختر پر ہمارا اب کسی کے ہاتھ سودا ہو نہیں سکتا ہمارا اب کسی کے ہاتھ سودا ہو نہیں سکتا ہمارا اب کسی کے ہاتھ سودا ہو نہیں سکتا ہمارا اب کسی کے ہاتھ سودا ہو نہیں سکتا زمانے ہو نہیں سکتا اور میں شیر حضرت مجاہد ملت کی شان میں پیش کر دوں اور اس کے بعد میں اپنی جگہ لوں گا مل کر ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں پیش کرتا ہوں بڑھایا ہے بہت اللہ نے رتبہ مجاہد کا بڑھایا ہے بہت اللہ نے رتبہ مجاہد کا بڑھایا ہے بہت اللہ نے رتبہ مجاہد کا جسے دیکھو نظر آتا ہے دیوانہ مجاہد کا جسے دیکھو نظر آتا ہے دیوانہ
پانا مجاہد کا پڑھایا ہے بہت اللہ نے رتبہ مجاہد کا رضا کے علم کی عظمت سمجھ آ جائے گی تجھ کو رضا کے علم کی عظمت سمجھ آ جائے گی تجھ کو رضا کے علم کی عظمت سمجھ آ جائے گی تجھ کو اڑیسہ آ کے پہلے دے دلے جلوہ مجاہد کا اڑیسہ آ کے پہلے دے دلے جلوہ مجاہد کا بہایا ہے بہت اللہ نے رتبہ مجاہد کا بڑھایا ہے بہت اللہ نے رتبہ مجاہد کا اور آخری شعر میں پیش کرتا ہوں آخری شعر رتبہ نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت علماء اہل سنت